अब्बू ने रिश्ता तय कर दिया मारिया का। मारिया जिससे नाखुश थी, क्योंकि मारिया फुप्पो की बहू नहीं बनना चाहती थी। इसे अपने कजन हमाद से कोई इशू नहीं था, बस इसे फुप्पो अच्छी नहीं लगती थी। मारिया अम्मी के पास बैठकर रोने लगी। मुझे नहीं करनी शादी फुप्पो के बेटे से। माँ ने समझाया, मारिया ये तेरे अब्बा का फैसला है, मैं क्या कह सकती हूँ। कुछ बोलूंगी तो तमाशा होगा, बस अब चुप हो जा, अल्लाह तेरे नसीब अच्छे करे। मारिया गुस्से से अपने कमरे में चली गई। आने दो जरा हमाद के बच्चे को, मैं ही मिली थी इसको शादी के लिए, खाला की बेटियां भी थीं। आंसू साफ करते हुए नावल पढ़ने लगी। ये सब झूठ है, नावल्स में इतने अच्छे अच्छे लड़के होते हैं, इतना प्यार करने वाले। नावल में फुप्पो भी नहीं होती। ये फुप्पो का रिश्ता होना ही नहीं चाहिए था दुनिया में। मैं तो जहर खा लूंगी, लेकिन नहीं करूंगी शादी इस बंदर से। हमाद को इतना प्यारा भी नहीं था, काला सा था, लेकिन बाइखलाक और हलाल हराम में फर्क समझने वाला लड़का था। कुछ दिन गुजर गए। हमाद किसी काम से मामू के घर आया। मारिया किचन में खाना बना रही थी। हमाद ने सलाम किया। मुमानी ने सर पे हाथ फेरा। कैसे हो हमाद बेटा? हमाद मुस्कुराते हुए, मुमानी जान मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अच्छा मुमानी जान, अम्मी ने ये 20,000 रुपए भेजे हैं, कह रही थी जो कुछ महीने पहले उधार लिए थे वापस कर रही हूँ। मुमानी मुस्कुराई। अरे हमाद बेटा, अपनी माँ से कहना अपनों के साथ हिसाब नहीं किया करते, तुम ये पैसे वापस ले जाओ, और अम्मी से कहना हमारी तरफ से ईद रख ले। हमाद मारिया को ढूंढ रहा था। मारिया की छोटी बहन ने बताया वो किचन में है। मुमानी नमाज पढ़ने के लिए चली गई। मामू घर पे थे नहीं। हमाद किचन में गया। मारिया अपने ध्यान में खाना बना रही थी। हमाद ने सलाम किया। मारिया ने सर पे दुपट्टा ओढ़ लिया। हमाद ने प्यार से पूछा, कैसी हो मेरी जान? मारिया ने गुस्से से बोली, जान ये एक बकवास ना किया करो, समझे? हमाद ने आगे बढ़कर मारिया का हाथ पकड़ लिया। मारिया का जिस्म गुस्से से कांपने लगा। हमाद मेरा हाथ छोड़ दो। हमाद मुस्कुरा कर बोला, जिंदगी भर नहीं छोड़ूंगा। मारिया ने चिल्लाकर कहा, मेरा हाथ छोड़ दो हमाद। हमाद बजिद रहा। मारिया ने एक जोरदार थप्पड़ दे मारा। हमाद हैरान था, मारिया को क्या हो गया। मारिया रोते हुए किचन से बाहर आई। अम्मी को आवाज देने लगी। अम्मी जल्दी से नमाज पढ़कर आई। मारिया ने बताया, हमाद मेरे साथ जबरदस्ती कर रहा था। इतने में मारिया के बाबा भी आ गए। मारिया रो रही थी। बाबा ने पूछा, क्या हुआ? मारिया ने रोते हुए बोली, मैं किचन में खाना बना रही थी, हमाद आकर मेरे साथ जबरदस्ती करने लगा। हमाद की तरफ देखा बाबा ने। हमाद क्या ये सच है? हमाद बोला, मामू जान मैंने तो बस हाथ पकड़ा था। मामू ने हमाद के मुंह पर थप्पड़ मारा, धक्के देकर घर से निकालने लगे। दफा हो जा कुत्ते इंसान। हमाद को बहुत बुरा मारा। मारिया मुस्कुराने लगी। अब आया ना मजा, अब करे शादी मुझसे, देखती हूँ कैसे करेगा शादी। मैं फुप्पो की बहू कभी नहीं बनूंगी, ये तो मैंने कसम खाई है। हमाद घर गया। दिल बहुत उदास था। मारिया ऐसा थोड़ी करते हैं अपनों के साथ, भला क्यों मेरे साथ ऐसा किया? अम्मी को कुछ नहीं बताया, बस दिल ही दिल में जलने लगा। मामू मुमानी मुझे कितना गलत समझते होंगे। मारिया को कॉल की, लेकिन मारिया ने हमाद का नंबर ब्लॉक कर दिया। अब करता तो आखिर क्या करता। ईद का दिन था। हमाद मामू के घर गया। 1 साल के बाद नजरें झुकी हुई थी। मामू के पास गया। मामू जान माफ कर दें, मुझसे गलती हो गई थी, मैं शर्मिंदा हूँ। मामू ने कमर पे थपकी दी। पुत्र मैं सब समझता हूँ, तू आया कर, तेरा अपना घर है, और हाँ मेरी इज्जत का ख्याल रखना। मारिया से 1 साल बाद मिल रहा था। वो कमरे में बैठी हुई थी। हमाद ने दरवाजे पर दस्तक दी। मारिया ने पूछा, कौन है? हमाद आहिस्ता से बोला, हमाद हूँ। मारिया खुश हो गई। क्या काम है? हमाद प्यार से बोला, मुझे आपको देखना है। मारिया को न जाने क्यों हमाद अच्छा नहीं लगता था। मारिया नफरत अंगेज लहजे में बोली, लेकिन मुझे तुमसे नहीं मिलना, चले जाओ। हमाद कुछ कहने लगा, फिर खामोश हो गया। उदास दिल लिए घर को चला गया। बहुत परेशान था। मारिया मुझसे शादी नहीं करना चाहती, और एक मैं हूँ खुद को इसके कदमों की खाक बनाए बैठा हूँ। मारिया को जब भी किसी नए नंबर से मैसेज करता, मारिया ब्लॉक कर देती। हमाद क्या करता? इसे कैसे अपने दिल का हाल बताता? एक दिन कॉल की, मारिया प्लीज फोन बंद ना करना, मेरी बस 5 मिनट बात सुन लो। मारिया फोन बंद करने लगी। हमाद ने अल्लाह का वास्ता दिया। मारिया गुस्से से बोली, हाँ बोलो क्या है? मारिया मैं जानता हूँ मेरी मोहब्बत रायगां है,
تم کبھی بھی مجھے نہیں اپنانے والی. میں جتنا بھی پیار کر لوں تم کو فریب لگے گا. میں نہیں جانتا اتنی نفرت کیوں کرتی ہو آپ مجھ سے. مجھے لگا تھا آپ کے ساتھ مجھے سارے جہاں کی خوشیاں مل جائیں گی، لیکن آپ تو مجھے دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتی. حماد ہنسنے لگا. کالا سا ہوں اور تم اتنی پیاری، سب ہنسیں گے کہ یہی کالو ملا تھا. ماریا ہنسنے لگی. شکر ہے تم کو سمجھ آ گئی. ویسے اگر تم اپنی خود کی کار لے لو تو میں سوچ سکتی ہوں تمہارے ساتھ شادی کرنے کا. حماد مسکرایا. ماریا یہ میرا ہونے کی شرط رکھی ہے آپ نے یا اپنا دام بتایا ہے؟ ماریا سوالیہ انداز میں. کیا مطلب تمہارا؟ حماد ہنستے ہوئے. ٹھیک ہے اب کی بار آپ کے گھر آؤں گا تو کار ہی لے کر آؤں گا. ماریا نے فون بند کر دیا. پاس چھوٹی بہن بیٹھی ہوئی تھی. آپی یہ کیا؟ اگر حماد بھائی نے کار لے لی تو؟ ماریا ہنسنے لگی. وہ اور کار لے گا؟ 10,000 تو مہینے کا کماتا ہے، وہ کہاں سے کار لے گا؟ وقت گزرنے لگا. 1 سال مزید گزر گیا لیکن حماد کچھ نہ کر سکا. نہ کار ملی نہ کوئی اچھی جاب. ماریا بہت خوش تھی. جان چھوٹ گئی حماد سے. بھاڑ میں جائے کمینہ. حماد نے فون کیا. ماریا پلیز میرے ساتھ شادی کر لو. میرے ساتھ ایسا مت کرو. ماریا جو کہو گی میں وہی کروں گا. ماریا فاتحانہ انداز میں بولی. میں نے 1 سال پہلے کار کا کہا تھا، کہاں ہے کار؟ حماد بے بسی میں بولا. وقت بدل جائے گا، حالات بھی یہ نہیں رہیں گے، کار بھی آ جائے گی، تم بس میری ہو جاؤ. بہت تیز بارش ہو رہی تھی. ماریا بولی. میرے لیے کیا کر سکتے ہو؟ حماد مسکرا کر بولا. آپ بول کر تو دیکھو، ہر طوفان سے لڑ دوں گا. ماریا کے دماغ میں شرارت سوجی. اچھا اتنا پیار کرتے ہو تو ہمارے گھر آؤ اور ہمارے گارڈن میں ساری رات بیٹھے رہو برستی بارش میں. اگر بیٹھ گئے تو پھر میں کچھ سوچوں گی. حماد مسکرایا. بس اتنی سی بات؟ بارش بہت زوروں سے برس رہی تھی. 11 بج رہے تھے. سب سو چکے تھے. حماد گارڈن میں جا بیٹھا. ماریا کھڑکی سے دیکھ رہی تھی. حماد بارش میں بھیگ رہا تھا. ارے پاگل تو سچی آ گیا. 1 بج گیا. ماریا کا دل گھبرانے لگا. حماد کانپ رہا تھا. ماریا نے کھڑکی سے آواز دی. حماد چلے جاؤ. حماد بضد رہا. انکار میں سر ہلایا. 4 بج چکے تھے. بارش تھی کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی. حماد کا جسم ٹھنڈا ہو چکا تھا. ماریا رات بھر جاگتی رہی. میں نے غلط کیا حماد کے ساتھ. فجر کی اذان ہو رہی تھی. حماد آہستہ سے جانے لگا. ماریا نے آواز دی. حماد. لیکن حماد چلا گیا. ڈگمگاتے ہوئے گھر پہنچا. بخار ہو چکا تھا. کمرے میں داخل ہوتے ہی گر گیا. بے ہوش ہو گیا تھا. بخار سے بری حالت تھی. 8 بج گئے لیکن حماد کمرے سے باہر نہ آیا. امی پریشان ہو گئی. جب امی کمرے میں آئی حماد زمین پر گرا ہوا تھا. امی چلانے لگی. میرے بچے کیا ہوا؟ جسم بخار سے تپ رہا تھا. حماد کا بھائی بھی آ گیا. ڈاکٹر کے پاس لے گئے. حماد کے کپڑے بھیگے ہوئے تھے. امی پریشان تھی. پاگل کہاں سے بھیگ کر آیا ہے؟ ماریا کو جب پتا چلا حماد کافی بیمار ہے کچھ احساس تو ہوا لیکن دل پتھر ہی رہا. حماد ہفتہ 10 دن بیمار رہا. جب کچھ سنبھلا ماریا کو کال کی. ماریا اب آپ میری ہیں نا؟ ماریا خاموش ہو گئی. دیکھو حماد میں جانتی ہوں تم بہت پیار کرتے ہو مجھ سے، لیکن سچ تو یہ ہے میں اپنی خالہ کے بیٹے سے پیار کرتی ہوں. میں تو ان سے شادی نہیں کر سکتی. اگر تم لوگوں نے مجبور کیا تو خدا کی قسم خودکشی کر لوں گی. حماد سمجھ گیا تھا ماریا کبھی مجھے نہیں اپنائے گی. پھر یوں ہوا ماریا نے امی سے بات کی. امی حماد نہ کوئی کام کرتا ہے نہ اس کا اپنا گھر ہے. مجھے کہہ رہا تھا تم شادی کے بعد کوئی جاب کر لینا. امی میں آپ لوگوں کا فیصلہ مان لیتی ہوں لیکن سوچیں میری زندگی کا کیا ہوگا. آپ پلیز ٹھنڈے دماغ سے سوچیں. خالہ کا بیٹا اکمل وہ دبئی ہوتا ہے، اچھا خاصا کماتا ہے. آپ خالہ سے بات کریں اور بابا کو سمجھائیں. امی نے بھی سوچا ماریا کہہ تو ٹھیک رہی ہے، حماد کرتا ہی کیا ہے. بابا سے بات کی. فیصلہ یہ ہوا حماد پہلے الگ اپنا گھر بنائے پھر شادی کرے گے. حماد کی ماں غصے سے لال پیلی ہو گئی. بھائی یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ جس گھر میں ہم رہ رہے ہیں وہ گھر بھی تو حماد کا ہی ہے. ماریا کے ابا آرام سے بولے. بہن چلانے کی ضرورت نہیں، گھر الگ بنائے گا تو بیٹی دوں گا. حماد کی ماں نے بھی غصے سے کہا میں تھوکتی ہوں. پھر منگنی ٹوٹ گئی. حماد گھبرا گیا. ماریا خوشی منانے لگی. آخر کار رشتہ ختم ہو ہی گیا. ماریا کی منگنی خالہ کے بیٹے اکمل سے ہو گئی. اکمل دبئی تھا. اسے جب پتا چلا ماریا کے ساتھ منگنی ہو گئی ہے تو بہت خوش ہوا. حماد نے لاکھوں کالز کی ماریا کو لیکن ماریا اگنور کرتی رہی.
फिर वो दिन आ ही गया। अकमल बारात लेकर आ गया। मारिया बहुत खुश थी। शुक्र अल्लाह का, फुप्पो से जान छूट गई और वो काला बंदर हमाद निकाह के वक्त आ गया। चीख चीख कर रोने लगा, मारिया अल्लाह पाक का वास्ता देता हूँ, मेरे साथ ऐसा न कर, मैं पाँव पकड़ता हूँ। मारिया गुस्से से बोली, कुत्ते दफा हो जाए यहाँ से। मारिया की माँ ने हमाद को 2-4 थप्पड़ रसीद किए। क्यों हमारी इज्जत का दुश्मन बना हुआ है? हमाद मुमानी के सामने हाथ जोड़कर बोला, मुमानी इतना बुरा हूँ मैं क्या? सब कुछ पैसा होता है। मुमानी ने हाथ जोड़े, हमाद चला जा यहाँ से, अगर थोड़ा सा भी प्यार करता है मारिया से तू चला जा। हमाद मुमानी की तरफ देख कर बोला, मुमानी मैं क्या करूं आखिर, मेरी बेबसी अल्लाह का वास्ता भी कुछ ना कर सका। हमाद चला गया। कुछ माह गुजरे, हमाद ने अपना कारोबार स्टार्ट कर लिया, सर्जिकल औजार बनाने का। फिर एक हकीकत ये खुली, अकमल दुबई जैसे अय्याश मुल्क में रहते रहते शराब का आदी हो चुका था। वो शराबी था और हमेशा के लिए पाकिस्तान आ गया। हमाद दिन रात मेहनत करने लगा। अल्लाह पाक ने इसकी मेहनत का सिला दिया, इसके कारोबार में बरकत हुई। वो लाखों कमाने लगा। अरेंज मैरिज कर ली, जिससे शादी हुई वो लड़की बाइखलाक और हमाद के जैसे काली सी थी। काली बेशक थी लेकिन वो शहजादी थी। इसका इखलाक, इसका लहजा, इसकी वफादारी, इसकी मोहब्बत लाजवाल थी। हमाद आसिमा से शादी करके बहुत खुश था। नई कार भी अल्लाह ने अता की, घर भी बना लिया। दूसरी तरफ अकमल शराब के नशे में इतना डूब चुका था, काम काज छोड़ दिया, बेरोजगार हो गया। घर चलाने के लिए मारिया को प्राइवेट स्कूल में जॉब करनी पड़ी। अम्मी के घर आई थी। अम्मी बता रही थी, हमाद अपनी बीवी और बच्चों के साथ उम्रा पे जा रहा है। मारिया कुछ कह तो ना सकी, लेकिन दिल ही दिल में चीखने लगी, मैं कितनी बदबख्त हूँ, जिद में खुद को तबाह कर दिया। काश मैं हमाद की मोहब्बत को सीने से लगा लेती। मैं इसे काला समझती रही, जाहिल बेरोजगार समझती रही। कौन बताता मारिया, जो लोग मुखलिस इंसान को रुलाते हैं फिर वक्त इसका इंतकाम जरूर लेता है। मारिया सर में खाक डाल रही थी। वो कब जानती थी मोहब्बतों की जब बेकदरी की जाए, मोहब्बत भी फिर ख्वार करती हैं। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलें, ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली स्टोरी के साथ।